मुज़ाकरात में रियासत की हाकमियत, मुल्की सलामती, मुतल्लिका इलाकों के अमन, मुआशरती और इक़्तिसादी इस्तेहकाम को मलहूज़ ख़ातर रखा जाएगा। अफ़गानिस्तान की अथॉरिटीज़ यानी जो अबूरी हुकूमत है, उन्होंने सहूलतकार का किरदार अदा किया है। हुकूमत का कलदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात का एतराफ़। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं TTP से आईन पाकिस्तान के तहत मुज़ाकरात हो रहे। हुकूमत और कलदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान मुकम्मल सीज़ फायर पर आमादा हो चुके हैं। मुज़ाकरात में पेशरफ्त के मुताबिक फायर बंदी में तोसी होगी। रियासत की हाकमियत और सालमियत को यकीनी बनाया जाएगा। अफगान अबूरी हुकूमत ने मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा किया। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती इजलास की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई। वज़ीर आज़म की गैर हाजिरी पर अपोजिशन की तनकीद। TTP पर ब्रीफिंग के दौरान बेनज़ीर भुट्टो की शहादत का तज़किरा। शुरका ने कहा शोहदा के वरुसा के जज्बात को मद्देनजर रखकर मुआहिदा तश्कील दिया जाए। कलदम TTP गलती तस्लीम करके शर्मिंदा हो तो रियासत उन्हें तस्लीम कर सकती है। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास में शुरका का मौक़िफ़। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की ज़ेर सदारत 5.5 घंटे तवील इजलास। अरकान को कलदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान के साथ होने वाले मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग। शुरका ने कहा कलदम TTP हथियार डाल दे। इजलास में तहरीके लब्बैक से मुआहदे का मामला भी ज़ेर बहस आया। MQM पाकिस्तान ने अपनी जमात का मामला भी उठा दिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी का अपने दफातर खोलने का मुतालबा। कहा अगर TLP बहाल हो सकती है तो हमारा क्या कसूर है। कलदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान से मुतालिक कोई फैसला नहीं हुआ। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास के बाद गुफ्तगू। कहा कलदम TTP के साथ मुआहिदा पार्लिमान में लाने का कहा है। अफगानिस्तान की सूरत हाल और कलदम TTP पर बहस हुई, खुलकर बातें की गई। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा अपोजिशन कायदीन को एतमाद में लिया गया। DG ISI ने ब्रीफिंग दी। आर्मी चीफ ने सवालात के जवाब दिए। अपोजिशन लीडर और दीगर कायदीन ने नुक्ता नज़र बयान किया। तहरीके लब्बैक से क्या मुआहिदा हुआ। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने तफसीलात मांग ली। मुआहिदा पार्लियामेंट में रखने का मुतालबा। कहा हर चीज़ खुफिया है, हुकूमत बताए मुआहिदा किया क्या है। तहरीके लब्बैक को कलदम जमातों की फहरिस्त से निकालने पर मुशावरत से जवाब देंगे। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास के बाद गुफ्तगू करते हुए बोले ब्रीफिंग अच्छी थी, तहरीके तालिबान और लब्बैक पर कोई तबसरा नहीं करूँगा। इन कैमरा ब्रीफिंग थी। पाकिस्तान अफगान अवाम की हिमायत जारी रखेगा। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास में इत्तफाक। एलामिये के मुताबिक आला अस्करी क़यादत की मुतल्लिका अमूर पर जामे ब्रीफिंग। कहा पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन के लिए किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान ने अफगान अमन अमल में पुरखुलूस तौर पर बस्पत और जिम्मेदाराना किरदार अदा किया। अफगानिस्तान में पायदार अमन खित्ते के अमन इस्तेहकाम के लिए बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान की कोशिश है कि मौजूदा हालात किसी और इंसानी और मुआशी बहरान को जन्म ना दे। उम्मीद है कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। इजलास में आर्मी चीफ और DG ISI समेत अस्करी हुक्काम, चारों वुज़राए आला, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और हुकूमती और अपोजिशन अरकान की शिरकत। तहरीके लब्बैक ने वज़ीराबाद में धरना ख़त्म कर दिया। मुज़ाहिरीन की वापसी, मस्जिद रहमतुल आलमीन लाहौर पहुँचने की हिदायत। TLP की मरकज़ी क़यादत की भी धरना ख़त्म होने की तस्दीक। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर कहते हैं तहरीके लब्बैक के साथ मामला कामयाबी से हल हो गया। ये तमाम सियासी जमातों की जीत है। वज़ीर आज़म का चीनी का तमाम स्टॉक मार्केट में लाने का हुक्म। 15 नवंबर से पूरे मुल्क में गन्ने की क्रशिंग का आगाज होगा। सूबाई और जिलाई हुकूमतों को फील्ड में रहने के अहकामात। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत प्राइस कंट्रोल पर अहम इजलास। इमरान खान ने कहा मुनाफाखोरी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। चीनी माफिया के खिलाफ कवानीन पर हर सूरत अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। महंगाई के असरात का एहसास है। इजलास को बताया गया सिंध हुकूमत के शुगर मिल्स की बंदिश के फैसले से कीमतें बढ़ी। सिंध ने गंदुम बहरान में भी विफाक और सूबों से इख्तलाफ किया, जिससे हंगामी सूरत-ए-हाल का सामना करना पड़ा। इमरान खान की अवाम के सामने हकायक और आदाद व शुमार पेश करने की हिदायत। मौसर आगाही मुहिम चलाने का कह दिया।
سوال یہ ہے سندھ سے کہ وہ شوگر ملیں جو 15 اکتوبر کو یا ایٹ موسٹ 20 اکتوبر کو چل جاتی ہیں وہ ابھی تک سندھ میں کیوں نہیں چلیں؟ کیوں اتنے عرصے کے بعد بھی اپنے بوائلر چلا کے انہوں نے بند کیا؟ شوگر ملز کے ساتھ گٹھ جوڑ کر کے چینی کی قیمت کو مہنگا کرنے کی کوشش نہ کرے، اور یہ جو 20 نومبر کو ملز جو نہیں چلیں گی تو اس کے بعد قانون اپنی حرکت میں آئے گا۔ سندھ حکومت نے شوگر ملز کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا، ان کی سازش کا خمیازہ عوام بھگت رہے ہیں۔ وفاقی وزیر حماد اظہر کی چارج شیٹ، کہا سندھ حکومت چینی مہنگی کرنے کی بجائے اپنی ذمہ داری پوری کرے، سیاسی سازش میں عام عوام پس رہے ہیں، ملک میں چینی کی قلت نہیں ہونے دیں گے۔ درآمدی چینی کے علاوہ 15 نومبر سے کرشنگ سیزن شروع ہو جائے گا، 1-2 ہفتے میں چینی کی قیمت تیزی سے نیچے آئے گی، مقررہ تاریخ پر نہ چلنے والی شوگر ملز کے خلاف کارروائی ہوگی۔ عوام مہنگی چینی کے حصول کے لیے درپتر، لاہور میں انتظامیہ کی کارروائیوں کے بعد موٹی چینی مارکیٹ سے غائب، شوگر ملز نے سپلائی کم کر دی، لاہور میں چینی 150 روپے میں بھی نہیں مل رہی، کراچی والے 140 سے 160 روپے فی کلو چینی خریدنے پر مجبور، پشاور میں قیمتوں کو کچھ بریک لگی، قیمت 135 روپے پر آ گئی، کوئٹہ میں استحکام نہ آ سکا، چینی کا ریٹ 160 روپے ہو گیا، دکانداروں اور تھوک والوں کے پاس سٹاک بھی ختم ہو گیا۔ سرکاری ریٹ پر چینی فروخت نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی جاری رکھی جائے گی، وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات، انتظامی افسروں کو فیلڈ میں نکلنے کی ہدایت، کہا صارفین کے حقوق کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے، چینی کی قیمت میں بلا جواز اضافہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا، کسی کو من مانی نہیں کرنے دیں گے۔ 6 سے 8 ماہ میں عالمی قیمتیں نارمل ہونا شروع ہو جائیں گی، وزیر اطلاعات فواد چودھری کا دعویٰ، کہا کورونا کے خلاف بہترین حکمت عملی کی بدولت آج ہم بہت بہتر حالات میں ہیں، سیاسی مخالفین کا کام ہی مایوسی اور جھوٹ پھیلانا ہے، پاکستان کسی علیحدہ سیارے پر نہیں ہے، ملک کی صنعتیں بحال ہو چکی، تعمیراتی شعبہ پوری طرح فعال ہے، زرعی معیشت خوشحال ہے، برآمدات میں 3 گنا اضافہ ہوا ہے، مزدور، کسان اور صنعتوں کی آمدنیاں بڑی ہیں۔ کراچی کا ڈیری مافیا تگڑا، دودھ کی قیمتوں میں منمانا اضافہ کر دیا، شہر قائد میں دودھ 140 اور دہی 220 روپے فی کلو ہو گیا، سرکاری نرخ سے 46 روپے زائد فروخت ہو رہا، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ حکومت کے خلاف مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی پھر ایک، پارلیمان کے اندر اور باہر ٹف ٹائم دیا جائے گا، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سمیت تمام اپوزیشن جماعتوں کا حکومت کے خلاف مشترکہ احتجاج کا فیصلہ، اپوزیشن لیڈر کے چیمبر میں اجلاس، بلاول بھٹو زرداری نے کہا نالائق اور نااہل حکومت کو مل کر بھگائیں گے، شہباز شریف بولے حکومت کو پارلیمان میں مل کر ٹف ٹائم دیں گے، تمام جماعتوں نے کہا حکومت کے عوام کے ساتھ ظلم کے خلاف بھرپور احتجاج کریں گے۔ حکومت نے ڈسکا ضمنی الیکشن میں دھاندلی کے لیے دباؤ ڈالا، ڈی سی کا اعتراف، NA 75 ڈسکا ضمنی الیکشن کی انکوائری رپورٹ جاری، کہا گیا ڈی سی نے مشکوک مقام پر ہونے سے انکار کیا لیکن شواہد نہ دے سکے، AC ڈسکا امن و امان کی صورتحال سے آگاہ تھے لیکن بہتر ہدایات جاری نہ کر سکے، AC ڈسکا پولنگ سٹاف کو غیر قانونی ہدایات دیتے رہے، پریزائڈنگ افسروں کو ہراساں کرتے رہے، DPO سیالکوٹ بھی نااہلی کے ذمہ دار قرار، سابق معاون خصوصی فردوس عاشقہ بان کے رپورٹ پر تحفظات، کہا الیکشن کمیشن اور نون لیگ نے رپورٹ پر گھناؤنا کھیل کھیلا۔ ڈسکا ضمنی الیکشن رپورٹ پر ایکشن، الیکشن کمیشن نے DRO اور RO کو OSD بنا دیا، الیکشن کمیشن کے مطابق DRO اور RO انکوائری رپورٹ میں انتظامی کوتاہی کے مرتکب پائے گئے، کارروائی عمل میں لائی جائے گی، ذمہ داران کے خلاف محکمانہ انضباطی یا فوجداری کارروائی ہوگی۔
اسلام آباد میں 11 سالہ بچی زیادتی کے بعد قتل، لاش میٹرو اسٹیشن کے قریب سے ملی۔ تھانہ رمنا کی حدود میں ہولناک واقعہ، پولیس کے مطابق G11 میں میٹرو اسٹیشن کے قریب بچی کی لاش ملی، پوسٹ مارٹم کے لیے پمز اسپتال منتقل کیا جس میں زیادتی ثابت ہو گئی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق بچی کی موت دم گھٹنے سے ہوئی، جسم پر زخموں اور خراشوں کے نشانات بھی تھے۔ سفاک ملزم کا تاحال کچھ پتہ نہ چل سکا۔ اسٹریٹ کرائمز نے اسلام آباد کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان لگا دیا۔ دن دہاڑے کیش وین کو ہی لوٹ لیا گیا۔ تھانہ I9 میں کیش وین پر حملہ، ڈاکو پیسوں سے بھرے 2 بیگ چھین کر فرار ہو گئے، بآسانی گاڑی میں بیٹھ کر چلے بھی گئے۔ علاقے بھر کی ناکہ بندی، ویڈیو کے باوجود پولیس ڈاکوؤں کا سراغ نہ لگا سکی۔ نوجوان ناظم جوکھیو کے قتل کا کیس، رکن سندھ اسمبلی جام اویس سمیت 3 ملزمان کے جسمانی ریمانڈ میں 3 روز کی توسیع۔ کراچی کی مقامی عدالت میں کیس کی سماعت، مدعی کے وکیل کی دہشت گردی، اغوا اور دھمکانے کی دفعات شامل کرنے کی استدعا۔ سراج الحق نے پنڈورا لیکس کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ متفرق درخواست دائر، موقف اپنایا۔ پنڈورا پیپرز پاناما لیکس کا تسلسل ہے، بڑے لوگوں کے نام سامنے آئے۔ عدالت پاناما کے ساتھ پنڈورا پیپرز کی بھی تحقیقات کرائے۔ امیر جماعت اسلامی نے کہا موجودہ حکومت ناکام ہو چکی ہے، وہ بے بس ہے۔ پنڈورا پیپرز پر مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا گیا۔ آئندہ 2 سال صرف انکم ٹیکس اور GST لاگو ہوں گے، باقی تمام ٹیکسز کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ مشیر خزانہ شوکت ترین کہتے ہیں ٹیکس لینا حکومت کا حق ہے، سب کو ٹیکس دینا ہوگا۔ یہ بھول جائیں کہ ٹیکس نہیں دینا، تاجروں کو بھی ٹیکس دینا پڑے گا، اس کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکے گا۔ مکہ ٹیرس کراچی کے بلڈر کو تمام مکینوں کو کرائے پر منتقل کرنے کا حکم۔ سندھ ہائی کورٹ نے کہا 15 روز میں متبادل کرائے پر مکینوں کو منتقل کیا جائے، اگر بلڈر راضی نہیں تو پھر عدالت فیصلہ دے گی۔ کراچی کے علاقے سرجانی ٹاؤن میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، بیٹا جاں بحق باپ زخمی۔ واقعہ سیکٹر 4B میں پیش آیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے کینیڈا کی نائب وزیر خارجہ مارٹا موگن کی ملاقات۔ ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، 2 طرفہ تعلقات اور افغانستان کی صورتحال پر گفتگو۔ آرمی چیف کا انسانی بحران سے بچنے کے لیے افغانستان کی مدد پر زور۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کی کرک مندر میں آمد، ٹیری میں واقع سمادھی کی دوبارہ تعمیر کا معائنہ کیا۔ دیوالی کی تقریب میں شرکت، ہندو برادری کی جانب سے تحائف پیش کیے گئے۔ ڈینگی کے وار نہ رکے، لاہور میں ایک اور مریض چل بسا۔ صوبے میں اموات کی تعداد 69 ہو گئی۔ ایک دن میں 244 نئے کیس، 146 مریضوں کا تعلق لاہور سے ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں بھی درجنوں نئے مریض سامنے آئے۔ موسم سرما میں کورونا کی 5ویں لہر کا خدشہ، معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے خبردار کر دیا، عوام سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل۔ وبا سے ایک دن میں مزید 9 اموات، 449 نئے کیسز رپورٹ۔ موسم بدلتے ہی اسموگ چھانے لگی، لاہور دنیا کا آلودہ ترین شہر بن گیا۔
पंजाब हुकूमत के दावों के बावजूद फसलों की बाकियात को जलाने का सिलसिला भी न रुका। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 362 तक पहुंच गया। शहरियों की आंखों में जलन, खांसी और गले में तकलीफ की शिकायत। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से वज़ीर-ए-आज़म के नुमाइंदा खसूसी हाफिज ताहिर अशरफी की मुलाकात। 11 रुकनी उलमा व मशाइख का वफ्द भी साथ था। चौधरी परवेज इलाही ने कहा, मुआशरे में तहम्मुल और बर्दाश्त के तसव्वुर के फ़रोग़ में उलमाए कराम ने हमेशा यकजहती का सबक दिया। मेहमान परिंदों के पाकिस्तान में डेरे। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में हर सू चहचहाट। दरियाए सोआ के किनारे बड़ी तादाद में मेहमान परिंदे मौजूद। कोरोना के खिलाफ पाकिस्तान की कामयाब हिकमत अमली दुनिया का एतराफ़। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट के मुताबिक हालात नॉर्मल होने वाले मुमालिक में पाकिस्तान सरे फहरिस्त है। गैर मुल्की वैक्सीनेटेड अफराद के लिए आज से अमरीका भी खुल गया। फ्लाइट ऑपरेशन शुरू। सऊदी अरब में करप्शन इल्जामात पर 172 अहम शख्सियात गिरफ्तार। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के हुक्म पर कार्रवाई की गई। और सिर्फ जिंदा रहे हम तो मर जाएंगे। उर्दू ज़बान के बाकमाल शायर जॉन एलिया की 19वीं बरसी। मुनफरिद असलूब और धीमे लहजे के हामिल जॉन एलिया ने उर्दू अदब को एक नई जहत से रोशनास करवाया। न सिर्फ उर्दू बल्कि अंग्रेजी, अरबी और फारसी ज़बान पर भी मुकम्मल उबूर हासिल था। बुलेटिन का आगाज अहम खबर से करेंगे। कलअदम टीटीपी गलती तस्लीम करके शर्मिंदा हो तो रियासत उन्हें तस्लीम कर सकती है। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास में शुरका का मौक़िफ़। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि कलअदम तंजीम से मुल्की आइन और कानून के तहत मुज़ाकरात हो रहे हैं। मुज़ाकराती अमल में मुल्की सालमियत को यकीनी बनाया जाएगा। स्पीकर कौमी असम्बली की ज़ेर सदारत कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास। सियासी क़यादत और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद समेत आला अस्करी क़यादत ने शिरकत की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अरकान पार्लियामेंट के सवालों के ज़्यादातर जवाब खुद दिए। इजलास के शुरका ने कहा, अफगानिस्तान और अमरीका से मुतालिक ऐसी पॉलिसी तश्कील दी जाए कि हम दोबारा किसी जंग का हिस्सा ना बने। इजलास में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से मुआहदे और कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात पर भी बहस हुई। आर्मी चीफ ने कलअदम TTP के मामले पर पार्लियामान को एतमाद में लेने की यकीन दहानी कराई। शुरका का कहना था, TTP अपनी गलतियों का एतराफ़ करे और हथियार डाले तो रियासत तस्लीम कर सकती है। इजलास के बाद वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा, मुआहदे के तहत हुकूमत और कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान मुकम्मल सीज़ फायर पर आमादा हो चुके हैं। इन मुज़ाकरात में रियासत की हाकमियत, मुल्की सलामती, मुतल्लिका इलाकों के अमन, मुआशरती और इक़्तिसादी इस्तेहकाम को मलहूज़े खातर रखा जाएगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, अपोजिशन के कायदीन को एतमाद में ले लिया गया है। लीडर ऑफ द अपोजिशन ने जो अपना नुक्ता नज़र बयान किया, जिस माहौल में गुफ्तगू हुई, माहौल बड़ा अच्छा था और बड़े हौसले से एक दूसरे का नुक्ता नज़र सुना गया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा, अच्छे माहौल में सवाल जवाब हुए। बड़ी अच्छी प्रेजेंटेशन थी और बड़े अच्छे माहौल में सवाल जवाब हुए और आई थिंक इट वेंट वेरी वेल। जमहूरी वतन पार्टी के सरबराह शाहजैन बुगटी ने कहा, नाराज बलोच रहनुमाओं के साथ बातचीत जारी है। जो हथियार डालेगा रियायत का मुस्तहिक है। साथी रिपोर्टर खालिद महमूद के हमरा साकिब वर्क, एक्सप्रेस न्यूज, इस्लामाबाद। एक और अहम खबर देंगे आपको। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती इजलास की अंदरूनी कहानी भी सामने आ गई। वजीर आजम की गैर हाजिरी पर अपोजिशन की तनकीद, सवालात पूछे। TTP पर ब्रीफिंग के दौरान बेनजीर भुट्टो की शहादत का तज़किरा। शुरका ने कहा, शोहदा के वरसा के जज्बात को मद्देनजर रखकर मुआहिदा तश्कील दिया जाए। अहम खबर दे रहे हैं आपको। सदर और वजीर आजम कौन होते हैं? कलअदम TTP से बात करने वाले बिलावल भुट्टो जरदारी का
سخت رد عمل، کہا کالعدم تحریک طالبان پاکستان سے مذاکرات پر نہ کسی کو اعتماد میں لیا گیا نہ ہی کوئی اتفاق رائے ہوا. یہ کہنا تھا بلاول بھٹو زرداری کا. سخت رد عمل دیا انہوں نے، اور مزید انہوں نے کیا کہا سنیا. جہاں کسی کو آن بورڈ نہیں لیا گیا، کوئی کنسنسس پیدا نہیں ہوا، تو کون ہوتا ہے صدر پاکستان یا وزیر خزانہ کہ وہ بھیک مانگتے ہوئے طالبان، تحریک طالبان پاکستان جس نے ہمارے فوجی سپاہیوں کو شہید کیے، ہمارے قومی قیادت کو شہید کیے، ہمارے اے پی ایس کے بچے کو شہید کیے، یہ کون ہوتے ہیں کہ اپنے طور پہ یہ فیصلہ کرنا کسی سے انگیج کریں. پاکستان کا جو بھی پالیسی ہوگا وہ پارلیمان منظوری دے گا، وہ کنسنسس سے بنے گا، تو پالیسی بہتر پالیسی بھی ہوگا.